तमाम रूहानी अमराज और मसाइल के हल के लिए पीर महमूद उल हसन तौहीदी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा वला रसूल बअदहु वला मासूम बअदा, अम्मा बाद। मोहतरम भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। किसी किस्म की भी सख्त से सख्त किस्म की बंदिश हो, वो बंदिश कारोबार की हो, नौकरी की हो, मुलाजमत की हो, रिश्तों की हो, ताल्लुकात की हो, या आपके किसी प्रोजेक्ट की हो, किसी मिशन की हो, या रिश्तों की बंदिश हो, किसी किस्म की भी बंदिश हो, रुकावट हो, वो जादू के ज़रिए हो, जिन्नात के ज़रिए हो, नज़र बद के ज़रिए हो, हसद के ज़रिए हो, हर किस्म की बंदिशों को, रुकावटों को और तोड़ देने वाला ये ख़ास अमल है। ये हमारे सीने का राज है और बहुत मुजरब अमल है, क्योंकि हमारा ज़िंदगी का यही मिशन है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें अपने बंदों की हदायत और शिफा का ज़रिया बना दे। हम आपके लिए, आपकी औलादों के लिए, अपने रूहानी जिस्मानी इलाज मुआलजे वाले मरीज़ों के लिए और मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पूरी उम्मत के लिए हम दुआ करते हैं। आप हमारे लिए, हमारी औलादों के लिए, हमारे मरीज़ों के लिए और मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पूरी उम्मत के लिए जो जो आप पढ़ाई करें उसका हदिया इसाले सवाब सब का नाम लेके किया करें। सबको सवाब मिल जाता है और आपको उन सब के बकदर आपको अजर और सवाब मिलता है। और इसमें आज़म की दुआ में शामिल होने के लिए आप अपना नाम और अपना मसला कमेंट्स में लिख दिया करें। और जो जिन्नात, जादू और बंदिश वाले जो इलाज मुआलजे वाले हमारे भाई और बहनें जो रब्ता करते हैं, उनसे बहुत ही खुसूसी और मुअद्दबाना गुजारिश है कि बार बार कॉल्स करके डिस्टर्ब ना किया करें। सिर्फ व्हाट्सएप पर वॉइस मैसेज करके फिर उसको छोड़ दिया करें, बार बार डिलीट ना किया करें। अगर कुछ दिन भी उसका जवाब ना मिले, सारे व्हाट्सएप मैं खुद देखता हूँ, मेरे पास होते हैं, मैं उनका खुद जवाब देता हूँ, लेकिन बारी से देता हूँ। जिनके मैसेज पहले होते हैं नीचे से ऊपर की तरफ हम चलते हैं, उसको फिर ऊपर और मैसेज आते रहते हैं और नीचे से सबको जवाब देते जाते हैं। अगर पहले वाले मैसेजेस का जवाब ना दिया जाए और जो आज बार बार कॉल्स कर रहे हैं या मैसेज कर रहे हैं उनको अगर अप्लाई किया जाए, तो ये पहले सब लोगों की हक तलफी है। हक तलफी करना बहुत बड़ा गुनाह है। इस गुनाह से आप भी बचें और हमें भी बचने दें। इसलिए खुदारा थोड़ा सा सब्र तहम्मुल के साथ रब्ता किया करें। इलाज मुआलजे के हवाले से अंदरून और बैरून ममालिक से जो हमारे भाई और बहनें रब्ता करते हैं, और फिर बाद ऐसे ख़ास मरीज़ होते हैं जिनका मैं ख़ुद अमल कर रहा होता हूँ, उनको कॉल पे दम भी करना होता है, उनकी पढ़ाई करके 70% 80% काट और तोड़ मैंने ख़ुद करना होता है। 20% मरीज़ को अमल की पढ़ाई देनी होती है, तो इसलिए बहुत ज़्यादा मसरूफ़ियत होती है। पढ़ाइयाँ, मामूलात, नमाज, रोज़े, कुरान, सारा कुछ। इन मामूलात के अंदर से फिर मैसेज का टाइम निकालना, वीडियो बनाने के लिए टाइम निकालना, ये बहुत मुश्किल होता है। लेकिन आप थोड़ा सा हमारा साथ दें और हमें भी ये थोड़ा सा मिशन पे चलने दें, काम करने दें कि हम अल्लाह के बंदों की हदायत का, शिफा का ज़रिया बने। हमारा दावती काम भी है गैर मुस्लिमों में, रूहानी जिस्मानी इलाज मुआलजे वाले मरीज़ों का काम भी है, फिर इसी तरह और फलाई और इस्लाही काम है। तो हमारे लिए भी दुआ किया करें और हमारा साथ भी दें और थोड़ा सा एहसास भी किया करें अपने और हमारे वक्त का। तो ये जो बंदिश का मैं अर्ज़ कर रहा था, बाज़ ऐसी बंदिशें देखने में आती हैं कि बाज़ मरीज़ सिर्फ़ रब्ता करते हैं कि जी हमें बंदिश है, या तशख़ीस कर दें। तशख़ीस की तो पता चला कि बंदिश के असरात हैं, वो चाहे नज़र बद की वजह से है, हसद की वजह से है, जादू की वजह से है, या गलत पढ़ाइयों की रिजत की वजह से है, या जिन्नाती असरात की वजह से बंदिश है रिश्ते में, किसी काम में। फिर वो मरीज़ ऐसे हैं जो कहते हैं कि जी हमें पढ़ाई दे दें, हम उनको पढ़ाई दे देते हैं। बाज़ मरीज़ों को पढ़ाई करने से बंदिश, रुकावट दूर होती है, फ़ायदा होता है। और कोई इक्का दुक्का ऐसे होते हैं कि जिनको किसी पढ़ाई से कोई असर नहीं होता, वो किसी आमिल की पढ़ाई करें, कोई पढ़ाई करें, उनकी बंदिश जूं की तूं रहती है। बल्कि बाज़ लोगों की बंदिश और रुकावट और ज़्यादा सख्त होती है। तो उनसे गुजारिश है कि वो खुदारा किसी अच्छे मुआलिज से, किसी मुखलिस माहिर मुआलिज से, जिस पे आपको एतमाद हो या जिससे आप रब्ता कर सकें। हम ये नहीं कहते कि आप ज़रूरी हमारे पास आएँ या हमसे इलाज करवाएँ, वो अल्लाह का फ़ज़ल है। जो लोग जानते हैं 12-14 साल से हमारी इलाज मुआलजे की जो फील्ड है, लोगों को एतमाद है, अल्लाह ताला शिफा देता है, वो आगे दूसरों को बताते हैं। बैरून ममालिक से भी जो रब्ता करते हैं इलाज के लिए, उनके मैं ख़ुद अमल करता हूँ, ख़ुद उनको टाइम दे के फिर हफ्ते बाद दम करना होता है ख़ास मरीज़ों को, और 70-80% मैं काट खुद कर रहा होता हूँ रात की पढ़ाई में। तो
اس کے باوجود بھی اگر جو ہمارے پاس نہیں آنا چاہتے، نہیں علاج کروانا چاہتے، رابطہ نہیں کر سکتے، وہ خود پڑھائی کر کے عمل کر کے کوشش کر لیں، اللہ تعالیٰ ان کو گھر بیٹھے شفا دے دے۔ آپ دعا بھی کریں، ہم بھی آپ کے لیے دعا کرتے ہیں۔ پھر بھی اگر کسی کو بندش رکاوٹ نہ ٹوٹتی ہو، عمل سے فائدہ نہ ہو رہا ہو، تو وہ پھر علاج کروائے، کیونکہ ایسے بہت سارے ہم نے مریض دیکھے ہیں کہ جن بیچاروں نے ہر قسم کا عمل کر لیا، ہر قسم کی پڑھائیاں کر لی، لوگوں سے اجازتیں لے کے بھی عمل کر لیے، چھوٹے موٹے عملوں سے دم بھی کروا لیے، چھوٹے موٹی توڑ اور کاٹ بھی کروا لی، لیکن فائدہ نہیں ہوا۔ جب پھر وہ ہمارے پاس آئے، اس کا ہم نے دم کر کے توڑ کیا یا ان کا خود عمل کیا، اگر وہ بیرون ممالک میں ہیں یا ابروڈ میں ہیں یا یورپ یا اس طرح جنہوں نے رابطہ کیا، ان کو پھر کال پہ دم کیا، پھر اللہ نے ان کو شفا دی، ساتھ پڑھائی دی۔ تو علاج کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے، جب تک ایک معالج پوری محنت نہیں کرتا، اس پہ پوری توجہ سے اس کو فوکس نہیں کرتا، جس نے چلہ کشی کی ہو، ریاضت کی ہو، جنات جادو کے علاج معالجے کی، جس کے پاس ریاضت ہو، تجربات ہو، مشاہدات ہو، پھر علم اور سمجھ کے مطابق ہر مریض کی الگ کیفیت کے مطابق، حالات اور واقعات کے مطابق اس کا سارا علاج معالجہ، پھر اس میں سارا فیصلہ کر کے کہ اس کا کیسے علاج کرنا ہے، کون سی پڑھائی دینی ہے، کیسے توڑ کرنا ہے، کہاں پہ کمی آ رہی ہے، کہاں پہ یہ علاج نہیں ہو رہا، وہ سارا ایک معالج نے اس کو دیکھنا ہوتا ہے۔ اور جب ایک مخلص معالج اچھی طرح سے علاج معالجہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے علاج میں شفا ڈال دیتا ہے، جس سے اس کی عزت بن جاتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ شفا دینے والا ہوتا ہے، ہر معالج کے بس میں تو یہی ہوتا ہے کہ وہ اچھی طرح علاج کرے، اور اللہ تعالیٰ اس کو شفا دیتا ہے۔ پھر ہمیں لوگ دعائیں دیتے ہیں جن کو شفا ہوتی ہے، اور ان کی دعائیں ہمارے لیے کافی ہیں۔ تو اس لیے آپ خود پہلے کوشش کریں، نماز کا اہتمام کریں، گناہوں سے بچیں، برائیوں سے بچیں، اپنی اصلاح کریں، اپنے اخلاق اور کردار کو سنواریں، اللہ کی طرف متوجہ ہوں، صلاۃ الحاجت پڑھیں، دعا کریں، عمل کریں، اللہ تعالیٰ آپ کی بندشیں رکاوٹیں ہر قسم کی توڑ دے۔ پھر بھی اگر خدا نخواستہ آپ کو اس سب کے باوجود فائدہ نہیں ہو رہا، پھر آپ اپنے معالج سے، کسی اچھے معالج سے رجوع کر کے آپ علاج کروائیں، جو مخلص ہو، متبع سنت ہو، باشرہ ہو، قرآن و سنت کے مطابق علاج کرنا جانتا ہو، جس کے علم، تجربے اور مہارت پر آپ کو یقین ہو، اس سے آپ علاج کروائیں۔ وہ کوئی بھی ہو، ضروری نہیں کہ آپ ہم سے علاج کروائیں۔ جو ہمارے پاس آتے ہیں، جن کو اللہ نے شفا دینی ہوتی ہے، وہ آ جاتے ہیں، اللہ ان کو شفا دے دیتا ہے۔ تو آپ خود پہلے اس کی کوشش کریں، اور کم از کم اس عمل کو آپ نے بندش اور رکاوٹ کے لیے 21 دن، اور زیادہ سے زیادہ آپ نے 41 دن تک اس کو مسلسل یقین کے ساتھ کنٹینیو جاری رکھنا ہے، مداومت کرنی ہے، بلا ناغہ آپ نے اس عمل کو کرنا ہے۔ یہ عمل کیا ہے؟ اس عمل کے لیے وضو اور بے وضو کوئی شرط نہیں، پاکی نپاکی کی کوئی شرط نہیں۔ یہ بچیاں ایام میں بھی کر سکتی ہیں، ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں جب نماز نہیں پڑھنی اس وقت بھی کر سکتی ہیں۔ یہ اللہ کے دو مبارک اسماء الحسنہ کا خاص مجرب اور طاقتور ترین عمل ہے۔ اس کو وضو کے ساتھ کریں، پاکی کے ساتھ کریں، نماز کے بعد، عشاء کے بعد کریں تو زیادہ برکات ہیں۔ اگر آپ نے نماز نہیں پڑھنی، ایام ہیں یا اور کوئی مسئلہ ہے، شرعی عذر ہے، پھر بھی آپ اس عمل کو رات کو سونے سے پہلے کر سکتی ہیں۔ عمل اس کا عشاء کے بعد کا ہے، وضو کے ساتھ ہو تو بہتر ہے، پاکی میں ہو تو بہتر ہے۔ ناپاکی میں بھی کیا جا سکتا ہے، بے وضو بھی کیا جا سکتا ہے، لیکن اس کی تاثیر کم ہوتی ہے۔ جب آپ نمازوں کا اہتمام کریں اور پھر پاکی کی حالت میں کریں، قبلہ رخ ہو کے کریں، باوضو ہو کے کریں، یقین کے ساتھ کریں، توجہ کے ساتھ کریں، 2 رکعت نماز صلاۃ الحاجت پڑھ کے اس کے بعد کریں، پڑھنے کے بعد سجدے میں اللہ سے دعا کریں، اللہ سے مانگیں، تو چند دن کے اندر انشاءاللہ العزیز اس کا آپ کو حیران کن رزلٹ ملے گا۔ یہ مبارک عمل کیا ہے؟ یہ 2 اللہ رب العزت کے مبارک اسماء الحسنہ، یا لطیف یا کریم، آپ نے اول آخر درود ابراہیمی 11 بار، آپ نے 1100 بار یہ پڑھنا ہے رات کو۔ 25 سے 30 منٹ کا عمل ہے، آرام سے پڑھیں، تسلی سے پڑھیں، دھیان سے پڑھیں، اللہ کی طرف متوجہ ہو کے پڑھیں، اور اللہ کے ان 2 مبارک اسماء الحسنہ کو پڑھ کے آپ دعا کریں۔ چند دنوں کے اندر آپ دیکھیں گے کہ ہر قسم کی آپ کی بندش جو ہے وہ ختم ہوگی۔ اللہ رب العزت پوری امت مسلمہ کو شفائے کاملہ عاجلہ مستمرہ عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔